अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे महतरम बुजुर्गों, दोस्तों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल अक्सर हालत में या तो टोपी पहना करते थे या पगड़ी पहना करते थे, और ये सुनने ज़वाइद में है, मुस्तहब में से है। क्या आदमी लिबास पहने, पगड़ी और टोपी का जरूर इस्तेमाल करे, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी बगैर लंगे सर नहार नहीं रहा करते थे। बगैर उज़्र शरई के लंगे सर रहना ये जो है मकरूह फेल है, कुफार और मुशरिकीन की आदत में से है, कुफार और मुशरिकीन की शिआर है, जिसे हमें कभी नहीं अपनाना चाहिए। सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन और सलहाए उम्मत और बुजुर्गाने दीन और उम्मत के बड़े से बड़े सय्यद उलमाए किराम, मुफ्तियान इज़ाम हमेशा जो है सर पर या तो टोपी रखा करते या तो पगड़ी पहन के रहा करते। सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन एक वक्त वो गुजरा है कि बगैर नंगे सर पे नमाज पढ़ लिया करते थे। तो वो जमाना था जब गुर्बत का जमाना था, सिर्फ दो ही नाज दो कपड़ा हुआ करता था। तो उस वक्त ये सिर्फ किस वक्त था? वो जमाना जब सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के पास जो कपड़े नहीं हुआ करते थे। लेकिन जो है आम अहवाल में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अलैहिम अजमईन कपड़े पहन कर टोपी रहा करते थे, और पगड़ी हमेशा पगड़ी और टोपी के साथ रहा करते थे। और बगैर टोपी और पगड़ी ये फुसाक और जो है कुफार का जो है ये अमल है। और अलामत इस्लाम बाशरा लिबास और इस्लामी लिबास वो क्या है? टोपी और कपड़ा है। टोपी और इमामा है। इमामा पहने आदमी हमेशा ये जो है फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएगा, अगर कोई आदमी इमामा बांधता है तो उसके अंदर इल्म आती है, गुरुद्वारी आती है। वो किसी को छेड़ता नहीं, लग बात नहीं करता, फिर जो है अपने आप को दीन पर, शरीयत पर ढालना चाहता है। अक्सर वो बेहतर आदमी को आप देखा करेंगे, जब वो मस्जिद जाया करते हैं तो जैसे तैसे चले जाते हैं। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्ली मस्जिद, कि जब आप मस्जिद जाया करें अच्छे लिबास पहना करें, उम्दा लिबास पहना करें, पाक साफ लिबास हो, गंदगी उसमें नहीं लगी हो, बिल्कुल हर चीज से पाक हो, ताकि आपका जो है फर्ज वाजिबात नमाज जो मुकम्मल हो सके। बाशरा लिबास बने, इस्लामिक लिबास बने। तो अभी अक्सर बेहतर सवाल यह हुआ करता है कि जब मस्जिद जाएंगे आप नमाज पढ़ने देखें कुछ आदमी जो है बड़े अच्छे लिबास पहने हुए, वो क्या करेंगे? बगैर टोपी की नमाज पढ़ना शुरू कर देंगे। और जब उसको बोलेंगे कि भाई बगैर टोपी की नमाज क्यों पढ़ते, तो उसके जहनों में एक फसाद हो गया है, उसके जहनों में कुछ जो है भाई खलल वाक़ई हो गई, जो समझ में शरीयत समझ में नहीं आया उसको। अच्छे लिबास से मुराद जो है इस्लामी लिबास है, तहजीबी लिबास है, वो लिबास जो बुजुर्गाने दीन ने अपनाया, वो लिबास जो है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहने, वो लिबास जो शरीयत में मगरिबी लिबास ना हो, मगरिबी लिबास न हो, यहूद नसारा का लिबास न हो। आज बहुत सारे आदियान है, सबका अलग अलग लिबास है, कोई कुछ पहनता है, कोई कुछ पहनता है, लेकिन शरई इस्लामी लिबास अलग है, इस्लामी लिबास अलग है, वो पहने अलग। आप उससे पूछेंगे, वो बोलेंगे हम जो है 70 लाख का पहन रहे हैं, 1000 का पहन रहे हैं, 2000 का पहन रहे हैं, 50 लाख का पहन रहे हैं, तो करोड़ों का लिबास पहन के आ रहा है। आप बोलते हैं कि सही लिबास नहीं है, ये इस्लामी लिबास नहीं है। और ये हुक्म जो है खुज़ू ज़ीनतकुम, कि जब आप मस्जिद जाया करें अच्छे लिबास पहना करें, ये मर्दों के लिए भी है, औरतों के लिए भी है। और अच्छे लिबास अभी जो हमारे मुआशरा में चल रहा है, मगरिबी लिबास जो है वो क्या है? आदमी अधनंगे है, उसका ऐसा लिबास हुआ करता है जो पूरे बदन दिखता है। औरतों का आप देखें पूरी बदन दिखता है। तो आप सही से पूछें कि अगर औरत उसी लिबास के तहत अगर जाकर नमाज पढ़ ले तो नमाज होगी या नहीं होगी? नमाज तो मकरूह हो जाएगी, नमाज होगी नहीं। या जो है आदमी को देखेंगे शर्ट यहां तक पहना हुआ है या गंजी सिर्फ नमाज तो हो जाती है,
لیکن بہرحال مکروہ ہوتی ہے، یہ اسلامی لباس نہیں ہے. کیا ہے؟ مکروہ ہو جاتی ہے. یہ مغربی لباس ہے، ہنود کا لباس ہے، یہود و نصارہ کا لباس ہے. یہ اسلامی تہذیب، اسلامی کلچر لباس نہیں ہے. یہ اسلامی لباس ہے ہی نہیں. یہ اسلامی لباس ہو ہی نہیں سکتی. اسلامی لباس نہیں ہو سکتی. تو یہاں جو مراد ہے وہ اسلامی لباس مراد ہے. اس لیے آپ جو ہے پگڑی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پگڑی یا پھر جو ہے امامہ پگڑی اور ٹوپی برابر رکھا کرتے، ننگے سر کبھی نہ رہا کرتے. اس لیے فرمایا کہ بزرگان دین کے پاس اگر جائیں تو اسی لباس میں جائیں. شیخ عبد القادر جیلانی نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ بدن کا وہ حصہ جو سطر میں داخل نہیں ہے، سطر میں داخل نہیں ہے، مگر باشریعت تہذیب لوگوں کا طریقہ اور حصہ رہا ہے، تو وہ لباس اختیار کرے. اس کے علاوہ اختیار کرنا وہ مکروہ ہے. کیا ہے؟ مکروہ ہے. تو ہمارے بزرگان دین نے طریقہ بتایا، ہمیں طریقہ سمجھایا. نماز کس طرح پڑھنا ہے، کس طرح مسجد میں جانا ہے. ایسا نہیں کہ جیسے تیسے نماز مسجد میں چلے جائیں گے. اچھے لباس سے مطلب یہ ہے باشرع تہذیبی لباس ہو. بزرگان دین کے سامنے جب اس لباس میں جائیں گے وہ صحیح نہیں مانا کرتا. دیکھا کریں گے کہ مسجد جب جائیں گے یہاں تک لباس رہے گا، یا پھر جو فل پینٹ پہنے جس کو جو ہے پچھلا حصہ اس کا بالکل نظر آتا ہے، ایسا ان کا بالکل نظر آتا ہے. تو ان سارے لباسوں سے بچے اور اسلامی لباس آپ پہنے، اسلامی تہذیب. اگر آپ ٹوپی پہنیں گے تو ہم ننگے سر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہیں، کچھ نہ کچھ پردہ ہمیشہ رہا کرتا تھا، کچھ نہ کچھ کپڑا رہا کرتا تھا. آپ کیا کریں؟ کپڑا رکھا کریں. کیا کریں گے؟ کپڑا رکھیں گے. یہ جو ہے اسلامی کلچر ہے. اسلام کے ہم ماننے والے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کو فالو کرنے والے ہیں، اس کے جو ہے طریقوں پر ہم عمل کرنے والے ہیں، اس کے قدم بقدم چلنے والے ہیں. اور سیرت مصطفیٰ تو وہی ہے. سیرت مصطفیٰ ہمیں اسی چیز کا دعوت دیا کرتی ہے کہ ہم اسی کے نقش قدم پر چلیں، اسی کے عمل کو اپنائیں، اسی کو دہرائیں، اور اسی میں جو ہے ہمارے لیے کامیابی ہے. تو ہمارے مسلمان کیا کرتے ہیں؟ مسلمان بھائی جو ہے دوسروں کی تہذیب، دوسروں کی جو ہے تمدن، دوسروں کی ساری چیزیں اپناتے ہیں، اپنا ساری چیزیں شعار چھوڑ دیتے ہیں. آپ کھڑے بازار میں جائیں گے آپ کو ٹوپی کرتا والا نہیں ملے گا. بس کبھی اگر ہوگا تو جمعہ کو پہن لیں گے، کبھی نماز کے وقت جائیں گے، اس کے بعد نکال کے جیب میں رکھ دیں گے. نہیں، اسلامی شعار جو ہے ہمیشہ جو ہے ٹوپی آپ کے سر پہ رہے گی. ٹوپی ہمیشہ سر پہ رہے گی، امامہ ہمیشہ سر پہ رہے گی. امامہ رکھیں گے آپ تو بہت سارے دینی چیزیں آپ کے اندر آئیں گی، علم آئے گا، نیکی آئیں گی، اور جو ہے شریعت پر چلنا آپ کا آسان ہو جائے گا، بہت سارے گناہوں سے آپ بچ جائیں گے. تو انشاءاللہ کیا کریں گے؟ ٹوپی کبھی سر سے نہ اتارے. اور کیونکہ صحابہ کرام کا یہی عمل ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہی عمل ہے، اور ہمارے لیے جو ہے بس علی راہ سیرت طیبہ ہی ہے، اسی پر ہم کو عمل کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو ہمارے اسی طرح جو ہے اسلامک ویڈیو آتے رہیں گے. آپ خود دیکھیں اس ویڈیو کو، اور اپنے دوستوں کو بھی اس کو جو ہے دیکھنے کے لیے بتائیں گا، وہ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں، اور پھر لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، تاکہ ہمارا ویڈیو آپ تک پہنچے، اور جو ہے یہی سے جو ہے نیک عمل کرنے کی جو ہے کھلے، اور پھر آپ نیک عمل کریں.